Assalamualaikum my dear friends, welcome to my channel Ahsan Azad Kashmiri. My name is Mohammad Ahsan But. So friends, कैसे हैं आप लोग? I hope you all will be fine there. दोस्तों, आज की वीडियो अगेन एक अहम पैगाम के साथ आपकी मालूमात में इजाफे का बाइस बनेगी. आपकी मालूमात में यकीनन इजाफा होगा. सोचने समझने और करने के लिए बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा. दोस्तों, तो फ्रेंड्स, गुजारिश यही है कि वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, स्किप नहीं कीजिएगा. सीखने के और समझने के लिए और कोई भी वो चीज़ जो बेहतरीन चीज़ आपको सीखने के लिए मिल रही है, ज़रूर हासिल किया करें और उसे दूसरों तक ज़रूर पहुंचाया करें, क्योंकि इस अमल से सीख कर दूसरों तक पहुंचाना ये अमल अल्लाह को बहुत पसंद है. क्योंकि इल्म बांटने से हमेशा बढ़ता है, कभी कम नहीं होता. अगर आप कोई अच्छी बात सीखते हैं तो उसे ज़रूर आगे पहुँचाया करें, ट्रांसफ़र किया करें, क्योंकि इससे अल्लाह ताला बहुत खुश होते हैं और ये एक नेकी भी, इसका जारिया भी है. तो दोस्तों, वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा. तो बात का आगाज़ करता हूँ, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक कीजिएगा. चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर जरूर प्रेस कर दीजिएगा, ताकि इस तरह की नई आने वाली इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको बर वक्त मौसूल हो जाए और आप बर वक्त देख सकें. दोस्तों, बात का आगाज़ करता हूँ. तो दोस्तों, हमने इस दुनिया में जितने भी कामयाब लोगों को देखा, उनके बारे में सुना, जाना, या उन कामयाब तजुर्बों के बारे में सुना, देखा, या उन इजादात को देखा, सुना, तो एक ही सोच जहन में आती है कि किसने किया, कौन है, कैसे हुआ, किसने किया. तो उसे दुनिया में जहाँ कहीं भी कोई नई ऐजाद होती है, ऐजादात होती रहती हैं, इनके करने वाला कौन है? लेकिन अल्लाह के हुक्म से हो रही हैं. और करने वाला कौन है? करने वाला इंसान ही है. जी हाँ, वो इंसान ही है ये करने वाला. और ये इंसान कौन है? ये हम में से, हम, मैं, तुम और आप में से ही है, जो मैं और तुम कहलाते हैं. ये सब आसाइशें जो आप आज हम यूज़ कर रहे हैं, आप और मैं यूज़ कर रहे हैं. फॉर एग्ज़ाम्पल, मोबाइल फ़ोन्स हुए, व्हीकल्स हुई, सवारी के लिए व्हीकल्स इस्तेमाल करते हैं हम, बसेस, कार्स, और उसके अलावा बहुत सारी चीज़ें हम इस्तेमाल करते हैं जो मुख्तलिफ़ इजादात की सूरत में हमारे पास हैं और हमारी आसाइशों में हम उनको रोज़मर्रा के तौर पर इस्तेमाल करते हैं. यहाँ तक कि अभी मैं आपसे बात कर रहा हूँ और आप मुझे देख रहे हैं, तो मोबाइल इस्तेमाल कर रहे होंगे, या लैपटॉप पे, या पीसी पर, या एलईडी पर आप देख रहे होंगे. मैं जो यूज़ कर रहा हूँ, कैमरा यूज़ कर रहा हूँ, कैमरे के ज़रिए आप तक पैगाम पहुँचा रहा हूँ. ये सब इजादात में शामिल है और ये सब आसाइशों में शामिल है जो हम यूज़ कर रहे हैं. इसको कौन कर रहा है, किसने बनाया इन मशीनों को? इन सब मशीनों को बनाने वाला इंसान ही है, अल्लाह के हुक्म से. क्योंकि अल्लाह ताला ने इंसान को एक बेहतरीन सलाहियत और एक बेहतरीन नेमत अता की है. और जानते हैं वो नेमत और बेहतरीन सलाहियत क्या है? वो आपके सोचने समझने की सलाहियत है. थिंकिंग, आपकी थॉट, हमारी सोचने समझने की सलाहियत कहलाती है, जो अल्लाह ताला ने हमें अता की है. और ये दूसरी मखलूक में नहीं है. अगर है तो, लेकिन हमारे पास जो है वो बहुत ख़ास है. दूसरी मखलूक के पास है वो सोच समझने की सलाहियत का तरीक़ाकार डिफरेंट है, और हमारा सोच समझने की सलाहियत का तरीक़ाकार बहुत ख़ास है. इसका हमें अंदाज़ा भी नहीं. अब ये डिपेंड करता है कि आप अपनी सोच को किस तरह आला और बेहतर बनाकर ख़ुद को उन कामयाब लोगों की लिस्ट में शामिल कराना चाहते हैं जो कामयाबी के मुकाम तक पहुँचे, ऊंचे मुकाम तक पहुँचे, ऊंचे मुकाम तक उन्होंने रसाई हासिल की. या फिर आप ख़ुद को अपनी सोच को इस तरह से लेकर चलते हैं कि आप ख़ुद को नाउमीदी, बेबसी, कमज़ोर और एक सिर्फ शिकायतें करने वाला शख्स बनाते हैं, या इंसान बनाते हैं जो सिर्फ शिकायतें करता है कि मैं ये नहीं कर सकता, मैं वो नहीं कर सकता, मुझसे ये नहीं होगा, मैं इस काम के लिए नहीं बना, ये काम मेरे लिए नहीं बना, अब मैं ये काम करूँगा, मुझ में ये काम करने की सलाहियत नहीं है. तो दोस्तों, यहाँ पर एक बात बहुत इम्पॉर्टेंट है, बहुत गौर से सुनिएगा. अगर आप इस तरह की सोच रखकर सोचते हैं और इस तरह सोचते हैं कि मैं ये नहीं कर सकता, मुझसे ये नहीं होगा, मैं कामयाब नहीं हो सकता, मैं ये नहीं कर पाऊँगा, मुझ में सलाहियत नहीं है, तो मुझे बड़े अफसोस के साथ यहाँ पर कहना पड़ रहा है कि दोस्तों, फिर हमारे लिए, आपके लिए और उस शख्स के लिए नाकामी है, कामयाबी नहीं है फिर. क्योंकि हमने पहले ही ये सोच लिया कि ये मुझसे नहीं होगा, नाकाम हो जाऊंगा. सोचने समझने की सलाहियत को यहाँ इस्तेमाल करना है जो अल्लाह ताला ने आपको दे दी है. अब किस तरह इस्तेमाल करना है ये डिपेंड करता है हमारे ऊपर कि हम किस तरह से अपनी सोच को लेकर चलते हैं. क्योंकि हमें अपनी सोच के साथ आगे बढ़ना है, सोच को वसी और बुलंद करना है, अपनी सोच समझने की सलाहियत को बेहतर बनाना है. हमें अगर कामयाब होना है तो हमें उन कामयाब लोगों की तरह अमल करना होगा जो सोचते हैं, जिन्होंने सोच के अमल किया, कामयाबी हासिल करी. तो हमें भी यहाँ पर अपनी सोचने समझने की सलाहियत को एक ऐसे रास्ते पर लगाना होगा
جن پر چل کر ہم اس مقام کو حاصل کر سکتے ہیں، اور خود کو ہر روز ہمیں سمجھانا ہوگا کہ ہاں میں یہ کر سکتا ہوں، مجھ سے ہو جائے گا، میں حاصل کروں گا کامیابی۔ کیونکہ جب آپ یہ سوچتے ہیں تو آپ اس شخص کے بارے میں بھی سوچتے ہیں جو آپ کا ایک آئیڈیل ہوتا ہے کہ یار وہ بھی تو ایک شخص تھا جس نے کامیابی حاصل کری، ایک مقام حاصل کیا، اس نے کیسے کر لیا، تو پھر میں کیوں نہیں؟ میں بھی تو ایک انسان ہوں اسی کی طرح، میں کیوں نہیں اپنی کامیابی کو حاصل کر سکتا، اپنا نام بنا سکتا، اپنا مقام بنا سکتا، اپنے اونچے مقام کو حاصل کر سکتا، کیونکہ میں بھی تو ایک انسان ہوں اسی کی طرح۔ اور دوستوں یہاں یہ بات کہنا غلط نہیں ہوگی، ہم سب لوگوں کا، ہر شخص کا، ہر انسان کا کوئی نہ کوئی آئیڈیل ہوتا ہے، وہ اس کو سوچتا ہے، اس کے بارے میں اس کی بایوگرافی کو ریڈ کرتا ہے، پڑھتا ہے، دیکھتا ہے کہ یار اس کی کامیابی کا کیا راستہ، اس کی جد و جہد کو دیکھتا ہے، کوششوں کو دیکھتا ہے، پڑھتا ہے، سمجھتا ہے، اور ہمیں اگر اس جیسا بننا ہے تو پھر ہمیں ان چیزوں کو دیکھنا ہوگا، ان رستوں پر چلنا ہوگا۔ ضروری ہے یہ ہمارے لیے کہ ہمیں ان چیزوں کو فالو کرنا ہوگا کہ وہ جو شخص جس سے ہم متاثر ہوئے ہیں ہم بھی حاصل کر سکتے ہیں ایسی کامیابی اور وہ مقام، بشرط یہ کہ ہم ان جگہوں پر اس رستے کو فالو کریں، ان طریقوں کو، ان جد و جہد کو دیکھیں، ان کوششوں کو دیکھیں جو اس نے کی تھیں، تو پھر ہم بھی اپنی یقیناً کامیابی کو حاصل کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی کامیابی سے نوازے گا، اور اللہ تعالیٰ مدد کرتا ہے ایسے لوگوں کی جو اپنی سوچنے سمجھنے کی صلاحیت کو اعلیٰ سطح پر رکھ کر کام کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں، محنت سے اپنے کام پر فوکس کرتے ہیں۔ تو دوستوں ہمیں یہاں پر ضروری ہے کہ اپنی سوچنے سمجھنے کی صلاحیت کو بہتر طریقے سے سوچیں اور بہتر طریقے سے لگائیں۔ ہم نے نیگیٹو نہیں سوچنا، ہم نے یہ پستی کی طرف نہیں جانا، ہم نے یہ سوچ نہیں رکھنے کی مجھ سے نہیں ہوگا، ہم نے یہ رکھنا ہے کہ ہم سے ہوگا، ہم کامیابی حاصل کر سکتے ہیں اس شخص کی طرح جو ہمارا آئیڈیل ہے، وہ وہاں پہنچائے، اگر وہ وہاں پہنچائے تو میں بھی وہاں پہنچ سکتا ہوں، بلکہ اس سے اونچا مقام حاصل کر سکتا ہوں۔ صرف طریقہ یہی ہے کہ ہمیں ان جد و جہدوں کو دیکھنا ہے، کوششوں کو کرنا ہے، کچھ کرنا ہے، عمل کرنا ہے، محنت کو دینا ہے، نتیجہ اللہ کی ذات پہ چھوڑنا ہے، اور نا امیدی بے بسی کی طرف بالکل نہیں جانا، اللہ پہ بھروسہ کر کے اپنے کام کو انجام دینا ہے۔ بس سوچ یہی رکھیے کہ میں یہ کر سکتا ہوں، مجھ سے ہو جائے گا، میں کامیابی حاصل کر لوں گا، تو یقین جانیے پھر آپ کو کامیاب ہونے سے کوئی نہیں روک سکتا، اللہ پاک آپ کو ضرور کامیابی عطا فرمائیں گے۔ بس اسی طرح چلتے رہیے، اپنے سفر کو جاری رکھیے، اپنی انتھک محنت کو دیتے رہیے، اپنی سوچنے سمجھنے کی صلاحیت کو بہتر سے بہتر کریے، اور ہمیشہ اونچا اور بڑا سوچیے تاکہ آپ جلد سے جلد اپنے کامیابی کے راستے کو پالیں، اور انشاءاللہ کامیابی آپ کو ضرور ملے۔ تو فرینڈز امید کرتا ہوں آپ کو آج کی اس ویڈیو سے یقیناً بہت کچھ نہیں تو کچھ نہ کچھ تو سیکھنے کو ضرور ملا ہوگا۔ میری کوشش ہمیشہ یہی رہتی ہے کہ میں آپ لوگوں کے لیے ایسی موٹیویشنل ویڈیوز لے کر آؤں جس میں ایک سبق ہو آپ لوگوں کے لیے، سمجھنے کے لیے، سیکھنے کے لیے، یا اس شخص یا اس انسان کے لیے جو اس وقت کسی پریشانی کے عالم میں اسٹک ہوا ہے اپنی لائف کے اندر۔ لائف چینجنگ ویڈیوز ہیں یہ، لائف چینجنگ میسج ہیں یہ، ہمیں اپنی زندگی کو ایک طریقے سے گزارنا ہے۔ تو میں آپ لوگوں کو یہاں پر اس طرح کی ویڈیوز سے پرووائڈ کرتا ہوں، اس طرح کے میسج پرووائڈ کرتا ہوں، اور آپ لوگوں کو سکھانے کے حوالے سے یوٹیوب کے ارننگ کے حوالے سے، یوٹیوب کے پلیٹ فارم کے حوالے سے بھی سکھاتا ہوں، اور انشاءاللہ سکھاتا رہوں گا۔ کوشش میری یہی ہے کہ آپ لوگوں کو ہمیشہ اچھے طریقے سے گائیڈ کروں، میسج دوں، اور آپ لوگوں کے لیے کچھ نیا اور اچھا سیکھنے کے لیے آپ کو ملے مجھ سے۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، ویڈیو پسند آئی تو لائک کیجیے گا، کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کی رائے سے موٹیویشن بھی ملتی ہے، اور مزید کام کو بہتر طریقے سے لے کر آتا ہوں۔ آپ چینل پہ نہیں تو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور پریس کر دیجیے گا تاکہ نئی آنے والی انفارمیٹیو ویڈیو کی انفارمیشن اور نوٹیفیکیشن آپ کو موصول ہو جائے اور آپ کا تعلق مجھ سے جڑا رہے۔ ملتا ہوں آپ سے اپنی اگلی انفارمیٹیو ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیارے پر رکھیے بہت زیادہ خیال۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو بہترین طریقے سے اپنے کام کو انجام دینے کی اور صحیح طرح سوچ کے ساتھ اپنے کام کو انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ السلام علیکم، پاکستان زندہ باد۔